अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम आमिर बिलाल है। नाज़रीन, तुर्की के लिए आने वाले वक्त में और अभी से मुश्किलात का आगाज़ हो चुका है और ऐसा लग रहा है जिस तरह के इक़दामात किए जा रहे हैं, जिस तरह की पाबंदियों का इरादा रखता है अमेरिका, उससे लगता ही है कि दूसरा ईरान बनने जा रहा है, या ऐसे कह लें कि दूसरा पाकिस्तान बनने जा रहा है, जिसको जब दिल किया उसके ऊपर किसी भी चीज़ का बहाना बनाकर उसके ऊपर या कोई नई पाबंदी आयद कर दी जाएगी या फिर उसको प्रेशराइज़ किया जाता रहेगा। लेकिन इस तमाम तर सूरत हाल में तुर्की अपने स्टांस के ऊपर पूरी मजबूती के साथ कायम है और तुर्की नहीं चाहता कि वो जो उसने इतने सालों में एक काम करके, एक डेवलपमेंट करके और एक इतनी मेहनत करके इस खित्ते में, अरब वर्ल्ड में उसने अपना नाम बनाया है, उसको वो किसी भी सूरत स्टेक पे लगाना नहीं चाहता। तो इसकी कीमत जो है वो इस सूरत में उसको अदा करनी पड़ रही है कि अमेरिका की जानिब से 15 दिसंबर को पाबंदियां लगाने का ऐलान किया गया। अब इसमें ये पाबंदियां किस नौइयत की होंगी और इससे कौन कौन से मुल्क जो हैं उनको असर पड़ेगा, इसके ऊपर बाद में बात करते हैं। उससे पहले बात कर लेते हैं कि किस तरीके से पूरी दुनिया में नए ब्लॉक बन रहे हैं और उन नए ब्लॉक्स में कौन कौन से बड़े प्लेयर कौन से ब्लॉक में जा रहे हैं और पुराने जो ब्लॉक थे उनमें से कौन कौन से उसी ब्लॉक में हैं और कौन से दूसरे ब्लॉक में शिफ्ट हो रहे हैं। इससे पहले अगर पाकिस्तान की बात करें या मशरिक़ वस्ता की बात करें तो उसमें ऑब्वियस था कि अमेरिका था। अमेरिका के साथ जितने भी अरब वर्ल्ड कंट्रीज़ थे, सऊदी अरब सबको लीड करता है, तो सऊदी अरब का अमेरिका के साथ शुरू से बहुत अच्छा है और ऑफ कोर्स अभी तक तो अच्छा था। अब जो बाइडन के आने से इसमें थोड़ी सी तब्दीली आ सकती है, थोड़े से चेंजेस आ सकते हैं, लेकिन इनका जो पहले वाला ब्लॉक था ये दूसरे एक दूसरे के बहुत ज़्यादा करीब थे। अब इसमें मसला ये था कि इजराइल अगरचे वहाँ पर अमेरिका का इलाका था, लेकिन एक प्रॉपर और एक काफ़ी लंबे अरसे से, बल्कि इजराइल की पैदाइश से लेकर इतना बड़ा इशू चल रहा था जिसके ऊपर एक ऐसी परसेप्शन बन चुकी थी कि इस मसले को, फ़लस्तीन का मसला हल किए बगैर आप अरबों को अपने हक में कायल नहीं कर सकते। लेकिन एक बहुत बड़ा शिफ्ट चेंज हुआ और उसमें हमने देखा कि किस तरीके से सऊदी अरब और दीगर अरब ममालिक जो हैं वो एक लाइन में इजराइल को तस्लीम करने के लिए निकल पड़े हैं। बहुत सारे मुल्क जो है इसमें तस्लीम भी कर चुके हैं। अब इसमें अमेरिका था, सऊदी अरब था, सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान के बहुत अच्छे ताल्लुकात थे, तो पाकिस्तान का एक नेचुरल किस्म का एक झुकाव जो था वो सऊदी अरब की था और सऊदी अरब को देख के एक अमीर मुल्क था और हमारी वैसे भी रिलीजियस एफिलिएशन भी उनके साथ थी, तो एक नेचुरल किस्म का बनता था, ठीक है अमेरिका के साथ, और वैसे भी हमारे भी अमेरिका के साथ अच्छे ताल्लुकात थे, तो हम इस साइड पे थे। दूसरी जानिब हमारे अपोजिट साइड पे अगर भारत की बात करें तो भारत था, भारत के अच्छे ताल्लुकात थे रशिया के साथ। भारत के अच्छे ताल्लुकात होने की वजह से रशिया के साथ हमने उनके साथ उस तरीके से अपने ताल्लुकात ओवर द ईयर जो है वो डेवलप नहीं किए, और उसकी भी एक हिस्ट्री है कि किस तरीके से हमने अफ़गान जहाद को हमने सपोर्ट किया और किस तरीके से रूस को तोड़ने में पाकिस्तान और पाकिस्तान की एजेंसियों ने अहम किरदार अदा किया। और बैक पे जो फाइनेंशियल सपोर्ट थी उसमें अगरचे अमेरिकन थे, लेकिन वर्कफोर्स, इंटेलिजेंस सपोर्ट और दीगर मामलात में पाकिस्तान ने बड़े लेवल के ऊपर मदद की और रूस को इनफैक्ट अगर तोड़ने में कोई बैकबोन थी तो वो पाकिस्तान था। तो पाकिस्तान का एक ये भी रीज़न थी कि पाकिस्तान के कभी भी रशिया के साथ उस तरह ताल्लुकात अच्छे नहीं हो सके। तो ये दो ममालिक आपस में बनते हैं। उसके बाद जब हम सऊदी अरब के करीब हैं तो तुर्की और सऊदी अरब के हालात उस तरह के नहीं रहे पास्ट में, क्योंकि सऊदी अरब और दीगर जो इलाके हैं इनके ऊपर खिलाफत उस्मानिया के दौर में तुर्की जो है वो रूल कर चुका है, तो तुर्की के साथ उस तरीके से वो टसल एक तरह से चलती थी, जिस वजह से इनके ताल्लुकात भी उस लेवल पर डेवलप ना हो सके जिसको आप रिस्पेक्टफुल लेवल आप कह सकते हैं कि रिस्पेक्ट की बुनियाद के ऊपर ये ताल्लुकात उनके आपस में नहीं थे। इसी वजह से हमने भी कभी कोशिश नहीं की कि हम भी तुर्की के साथ अपने ताल्लुकात को मजबूत करें या उनको बेहतर बनाएं। इसी वजह से तुर्की जो है वो वो यूरोपीय यूनियन और दीगर साइड पे वो रहता था, लेकिन ये था कि हमारे साथ जो है उनका कोई नहीं था। तो
सूरत ये बनी कि जैसे ही ये तमाम तर शिफ्ट एक चेंज हुआ और एक नया कंटेंडर कह लें, एक नया उम्मीदवार सुपर पावर का दुनिया के सामने आया। अब वो था चाइना, हमारा हमसाया था, भारत के साथ उनकी टसल चलती थी, भारत के साथ उस तरह के ताल्लुकात अच्छे नहीं थे। यहाँ पर भी वही चीज़ सामने आई कि जिस तरह से हमने भारत के रूस के साथ ताल्लुकात होने की वजह से अपने ताल्लुकात नहीं बढ़ाए, इसी तरह हमारे चाइना के साथ अच्छे ताल्लुकात थे, तो फिर भारत ने भी उस तरीके से चाइना के साथ अपने ताल्लुकात उस लेवल पर नहीं लेके गए। तो एक ट्रस्ट का लेवल जो था उसका फुकदान था और एक उनकी 1962 में एक जंग भी हो चुकी है आपस में। तो दैट्स वाई फिर जब चाइना ऊपर आया तो चाइना के पाकिस्तान के साथ और एक जियोग्राफिकली एक टेक्टिकल पोजीशन के ऊपर होने की वजह से सी पैक का जब रास्ता निकलना था तो उस वक्त सबसे आसान और सबसे शॉर्टकट वाला जो रास्ता था वो पाकिस्तान से होकर गुजरता था। तो इसलिए पाकिस्तान के ताल्लुकात डे बाई डे चाइना के साथ बेहतर होते गए। अब चाइना के पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बेहतर हो गए। अब अमेरिका को इससे इशू था और अमेरिका चाहता था कि वो अपने ताल्लुकात चाइना के साथ तो उसके ठीक नहीं होने, चाइना ने उसको आगे जाके टक्कर देनी है, तो जितने वो एलाइज हैं उसके उनको वो फोर्स करे या उनको कन्विंस करे, उनको प्रेशराइज करे कि वो इनके साथ ताल्लुकात बेहतर ना बनाए। तो यहाँ से एक शिफ्ट का आगाज़ हुआ जहाँ से पाकिस्तान को डिसाइड करना पड़ा कि वो चाइना वाली साइड पे जाएगा या अमेरिका वाली साइड पे जाएगा। लेकिन अभी तक पाकिस्तान ने कोई साइड चूज़ नहीं की, लेकिन आने वाला वक्त जिस तरफ चीज़ें चल रही हैं ये वक्त बताएगा कि ये चीज़ें चेंज हो रही हैं। अब ऐसे में जब पाकिस्तान चाइना के करीब गया तो अमेरिका की जानिब से प्रेशराइज़ किया गया, लेकिन पाकिस्तान ने वो प्रेशर कबूल करने से इनकार किया। नई हुकूमत आई, उन्होंने कहा कि हम डू मोर जो है फर्दर नहीं करेंगे, आप हमसे डू मोर का मुतालबा करते हैं लेकिन हम मज़ीद इस चीज़ को आगे कैरी नहीं कर सकते। तो एक ऐसे कह लें कि जो इशारों के ऊपर चलना था उसको बंद कर दिया गया। उसके बाद फिर एक और बड़ी तब्दीली आई कि इजराइल की जानिब से अपने आप को तस्लीम करवाने के लिए, अपने मुल्की हैसियत को तस्लीम करवाने के लिए कोशिशों का आगाज़ किया गया। तो सऊदी अरब ने पाकिस्तान की जो एक पावर पोजीशन है उसको समझता है सऊदी अरब, बल्कि सब मुल्क समझते हैं। तो सऊदी अरब ने समझा कि मैं पाकिस्तान को प्रेशराइज़ करता हूँ या उनको कन्विंस करने की कोशिश करता हूँ कि वो भी हमारे साथ मिलकर इजराइल को तस्लीम करे, लेकिन पाकिस्तान ने इनकार किया। तो उस वक्त जो कि रूह रवा हैं और गाइड कर रहे हैं इजराइल की सारी कैंपेन को अमेरिका, तो अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान के ऊपर प्रेशराइज करना अमेरिका ने शुरू किया और साथ में सऊदी अरब को भी इस्तेमाल करना शुरू किया। लेकिन जब पाकिस्तान ने इनकार किया तो एक ऐसी सिचुएशन बनी जिसमें पाकिस्तान को चूज़ करना था और यहाँ तक बात पहुँच चुकी है कि सऊदी अरब के साथ, अरब वर्ल्ड के साथ भी हमारे ताल्लुकात बिल्कुल मुनक़ता हो सकते हैं या फिर ऐसे लेवल पर जा सकते हैं जहां पर उनको हम फ्रेंडशिप नहीं कह सकते, एक अच्छे ताल्लुकात नहीं कह सकते। जस्ट फॉर्मेलिटी के लिए एक दूसरे के नफ़ा नुकसान और फ़ायदे को देखते हुए हम जो है अपने फ़ायदे के लिए उनके साथ जुड़ेंगे और वो अपने फ़ायदे के लिए हमारे साथ जुड़ेंगे। तो ये इस तरह की सूरत हाल बनी जिससे अब अगर ओवरऑल देखा जाए तो नए ब्लॉक जो हैं वो बनना शुरू हो चुके हैं। अब यहाँ पर पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर ये है कि पाकिस्तान तुर्की वाले ब्लॉक में ना जाए और तुर्की के जो प्लान्स हैं वो ये हैं कि वो आने वाले वक्त में सऊदी अरब को टफ टाइम दे और मुस्लिम वर्ल्ड जो है उसको जो 60-70 या तकरीबन 80-90 साल से जो सऊदी अरब लीड कर रहा है वो अपना दोबारा से वो अज़मत रफ्ता का जो एक ज़माना था उसको उस तरीके से रिवाइव तो नहीं कर सकते, लेकिन यह है कि वो अपना इन्फ्लुएंस जो है उसको दोबारा से वो उसको बढ़ाना चाहते हैं और पूरी दुनिया को इस वक्त वो जो मुस्लिम वर्ल्ड है उसको वो लीड करना चाहते हैं। और अगर 2023 का उनका प्लान आप पढ़ें, एक वीडियो में हम इसका जिक्र भी कर चुके हैं कि किस तरीके से वो 10 चीज़ों के ऊपर 10 पॉइंट्स के ऊपर 10 एजेंडाज़ के ऊपर वो काम कर रहे हैं और उन्होंने 2023 तक ये सेट किया हुआ है कि 2023 तक वो क्या क्या चीज़ें अचीव करना चाहते हैं। तो ऐसे में पाकिस्तान को तुर्की के ब्लॉक में शामिल होने से रोकने के लिए ये सख्त किस्म का प्रेशर और जो पैसे वापस लिए गए सऊदी अरब की जानिब से, ये इस तरह का जो है ये प्रेशर जो है ये बिल्ड किया गया पाकिस्तान के ऊपर। तो अब सूरत हाल ये है कि एक तरफ चाइना है, चाइना के साथ पाकिस्तान है, चाइना और तुर्की के ताल्लुकात भी अच्छे हैं, ईरान जो है उसके ख़िलाफ़ तमाम अरब वर्ल्ड है इस वक्त, अमेरिका उसके ख़िलाफ़ है, इजराइल उसके ख़िलाफ़ है। तो ऑफ कोर्स
ایک نیچرل قسم کی ایک الائنس بنتا ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ آئے، چائنا کے ساتھ جائے اور ترکی کے ساتھ جائے، تو یہ ایک بلاک بن رہا ہے۔ اب ترکی کے ساتھ اور چائنا کے ساتھ جہاں پر تسل چلتی ہے رشیا کی اور امریکہ کی آپس میں، تو ان کے لیے بھی ایک سوٹیبل بلاک جو بنتا ہے وہ یہی ہے کہ وہ چائنا اور پاکستان والے بلاک میں آ جائیں، تو یہ ایک بلاک بن رہا ہے۔ اب دوسری جانب بھارت جو تھا، جو کہ اس سے پہلے اور ابھی تک بھی رشیا کے ساتھ بہت زیادہ کلوز تھا، اب وہ رشیا والی سائڈ سے نکل کے امریکہ والی سائڈ پہ جا رہا ہے، اور امریکہ کے جو الائز ہیں ان کے ساتھ اس کے تعلقات ڈے بائی ڈے زیادہ بہتر ہوتے جا رہے ہیں۔ اسرائیل کے ساتھ ان کے تعلقات مثالی ہیں، بہت اچھے تعلقات ہیں ان کے۔ رشیا کے ساتھ ان کے تعلقات کم ہوتے جا رہے ہیں جیسے جیسے پاکستان اور رشیا آپس میں قریب آتے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد جو پاکستان کے دوست تھے اور جو عرب ورلڈ تھے، ایک مسلم کنٹریز ہونے کے ناطے جو آپس میں ایک ریلیشن تھا، وہ جیسے ہی کم ہوا اس میں ڈینٹ پڑا، تو بھارت اس چیز کا فائدہ اٹھا رہا ہے، اور اسرائیل اور امریکہ کا انفلوئنس استعمال کرتے ہوئے عرب ورلڈ کے ساتھ اس کے تعلقات اب آنے والے وقت میں مزید بہتر ہوں گے، اور ابھی سے اس کے اوپر کام بھی شروع ہو چکا ہے۔ تو یہ ایک نیا بلاک بننے جا رہا ہے۔ اب یہاں پر جو ہمارا مین پوائنٹ ہے، جس کے اوپر میں سٹارٹ میں نے آپ کو بتایا کہ کون سی پابندیاں عائد کی جائیں گی اور کس طریقے سے اس بلاک میں جو زیادہ تر ممالک ہیں ان کے ساتھ کس طریقے سے ڈیل کرنا ہے، اس لسٹ میں ترکی کو شامل کیا جائے گا۔ پاکستان کی بات کر لیں، پاکستان FATF کی گرے لسٹ میں ہے، پاکستان کے اوپر بھی پابندیاں ہیں بہت زیادہ، اور اکثر تنقید کا نشانہ بنایا جاتا رہا ہے، اور زیادہ تر بلا جواز۔ ایران کے اوپر بات کر لیں، ایران کی بھی بہت سارے اقدامات ہوں گے جو ایران عالمی قوانین کی خلاف ورزی کرتا ہے ان میں، لیکن بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جہاں پر چیزوں کو ایگزیجریٹ کیا جاتا ہے، جس طرح کہ اس کا ایٹامک پروگرام اس کو بڑا بڑھا چڑھا کر پیش کیا جاتا ہے، اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں۔ سیم جو ہیومن رائٹس کی وائلیشن کے اوپر پابندیاں ایک دن نہیں لگا امریکہ کو لگاتے ہوئے، وہی پابندیاں سعودی عرب کے اوپر کیوں نہیں لگتی، حالانکہ بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ تو یہ ایک بلاک کہہ لیں یا ترجیحات کی بنیاد کے اوپر یہ پابندیاں عائد کی جاتی ہیں۔ ابھی یہاں پر امریکہ کو یہ لگ رہا ہے کہ اگر ترکی اس کے ساتھ نہیں تو وہ اس کے اگینسٹ ہے، اور یہ ہمیشہ سے امریکہ کی پالیسی رہی ہے۔ اب ترکی کو اس سے کتنی مرتبہ ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ اصل میں مسئلہ کیا ہے امریکہ کو ترکی کے ساتھ، جو اس نے S-400 خریدا اور اس کا جو امریکہ کا پیٹریوٹک سسٹم ہے اس کو لینے سے انکار کیا، اور اس کے بعد سے جو معاملات چلے وہ سب کے سامنے ہے کہ کس طریقے سے جو بائیڈن نے بیانات دیے، ڈونلڈ ٹرمپ کے تعلقات کچھ اچھے تھے، اس وجہ سے ابھی تک ترکی جو ہے وہ پابندیوں سے بچا رہا ہے۔ اب ہوگا یہ پابندیاں کون سی عائد ہوں گی؟ ایک تو یہ ہے کہ جو ایکسپورٹ لائسنس ہے ترکی کا، آرمز کی ایکسپورٹ کا جو لائسنس جو کہ امریکہ دیتا ہے، سپر پاور ہے، نیٹو کو لیڈ کرتا ہے، نیٹو کے جو ممالک ہیں ان سب کے لیے ایک ایکسپورٹ لائسنس جو ہے وہ ضروری ہوتا ہے۔ اب وہ ایکسپورٹ لائسنس جو ہے وہ کینسل کر دیا گیا ہے ترکی کا، اور اس کی بنیاد کے اوپر بہت ساری عام ڈیلز، یا ایسے کہہ لیں کہ وہ اسلحہ جو کہ جس کے بہت سارے حصے پرزے، جس کی ٹیکنالوجی امریکہ فراہم کرتا ہے یا نیٹو ممالک فراہم کرتے ہیں، وہ اس کے اوپر آپ کو ضروری ہے کہ آپ کے پاس ایکسپورٹ لائسنس ہو جو کہ امریکہ کا اپرووڈ ہو اور یا نیٹو کا اپروو کردہ ہو۔ تو ایسے میں جب تعلقات خراب ہوں گے، جب یہ پابندیاں لگانے کا 15 دسمبر کو اعلان کیا گیا، تو ایسے میں یہ ایکسپورٹ لائسنس جو ہے اس کو کینسل کر دیا گیا۔ دوسرا یہ ہوگا کہ جو ڈیفنس کا تمام تر جو سسٹم ہے وہاں پر جو ایک ان کا ادارہ ہے اور تمام ان کی انڈسٹری جو ہے اس کے اوپر پابندیاں لگیں گی، اور ان کے لیے ایکسپورٹ کرنے میں اور ان ممالک کے ساتھ جو کہ یورپی یونین میں آتے ہیں یا ویسٹ ورلڈ میں آتے ہیں، تو ان تمام تر ممالک کے ساتھ پابندیاں لگیں گی۔ اور اس کے علاوہ امریکہ جو سب سے بڑی چیز جو کرنے جا رہا ہے، جس کا کافی زیادہ نقصان بھی ہوگا ترکی کو، وہ یہ ہے کہ جہاں جہاں امریکہ کا بس چلتا ہے، جہاں جہاں اس کی جورسڈکشن ہے، وہاں وہاں وہ فائنینشل پابندیاں جو ہے وہ ترکی کے اوپر لگانے جا رہا ہے۔ اب اس میں جس طرح سے ایران کے اوپر پابندیاں لگائی جاتی ہیں کہ بیرون ملک جو ان کے اثاثے ہیں ان کو فریز کر دیا جاتا ہے، جو بیرون ملک اکاؤنٹس ہیں ان کو فریز کر دیا جاتا ہے، اس طرح کی بڑے لیول کی پابندیاں جو ہیں وہ لگانے کا پلان بنایا جا رہا ہے، اور رائٹ فلی سو۔ جس طریقے سے تھریٹن فیل کرتا ہے سعودی عرب اور اس کے علاوہ دیگر ممالک اور یورپی یونین
اس کے علاوہ فرانس جتنا مخالف ہے ترکی کا، اور بہت سارے جو گریس کے ساتھ مسئلہ چل رہا ہے، تو یہ سارے ممالک جو ہیں یہ مل کر اس لیول پر چیزوں کو لے کر جا چکے ہیں جہاں پر اب ترکی کے اوپر پابندی لگے گی، اور ترکی کے لیے اب یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کیا وہ ان پابندیوں سے بچنے کے لیے ان کی باتیں مانیں، ان کی شرائط جو ہیں ان کو مانیں، یا پھر وہ اپنی مرضی کے فیصلے کرنا چاہتا ہے۔ اگرچہ اس کی ڈیولپمنٹ، اس کی پروگریس میں تھوڑا سا ڈیلے آئے گا، لیکن یہ ہے کہ آنے والے وقت میں، جو کہ رجب طیب اردگان نے خود بھی کہا کہ ہماری جو ڈیفنس کی انڈسٹری ہے اس کو تھوڑا سا بریک لگے گا، اس کو تھوڑا سی اس کی سپیڈ جو ہے وہ تھوڑی سی سلو ہو جائے گی، ہماری جو انڈیپینڈنٹ ہونے کی کوشش ہے وہ سلو ہو جائے گی، لیکن یہ ہے کہ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ ہم امریکہ کے اوپر ڈیپینڈنٹ نہیں رہیں گے۔ ہمارے بہت سارے معاملات جو ہیں جس میں ہم ان ممالک کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہیں وہ ہم خود سے خود کفیل ہونا چاہتے ہیں، اور ہمارے لیے لانگر رن میں یہ چیز زیادہ فائدہ مند ہے، زیادہ اچھی ہے۔ تو ترکی اس چیز کو اتنا زیادہ سر پر سوار نہیں کر رہا، اگرچہ بہت بڑا دھچکا ہوگا ترکی کے لیے، لیکن دوسری جانب ترکی یہ بھی کوشش کر رہا ہے کہ وہ جس لیول پر جا کر بھی اگر بات چیت ہو سکتی ہے تو بات چیت کرنے کی کوشش بھی کر رہا ہے، اور دیگر سفارتی ذرائع کے تھرو اور سفارتی جو پلیٹ فارم ہے اس کے تھرو معاملات کو بہتر بنانے کی کوشش بھی کر رہا ہے۔ اب یہ آنے والا وقت بتائے گا کہ کس طریقے سے معاملات کو دیکھا جاتا ہے، معاملات کس طرف جاتے ہیں، اور کیا ترکی ان تمام تر پابندیوں کو جھیل پائے گا یا نہیں، یا پھر اس کے لیے یہ تمام تر پابندیاں کوئی مسئلہ نہیں ہوں گی۔ جو بھی ہوگا آنے والا وقت بتائے گا، اور اس کے بارے میں انشاءاللہ ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اس کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔